इंडिया को पाकिस्तान ने करारा जवाब दिया है, वो हम आपको बताएंगे। नहरों के हवाले से हुकूमत का ऐलान सब ने सुन लिया होगा, मगर ये ऐलान क्यों किया गया ये हम आपको बताएंगे। इसके अलावा पीटीआई जो है वो क्या कर रही है, क्या उनकी सूरत हाल है, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, सबसे पहले इंडिया का और पाकिस्तान का मामला जो कशीदगी है उस पर बात कर लेते हैं कि जो इंडिया में दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, पहलगाम जो है ज़िला अनंतनाग में जो वाक़या हुआ, उसके बाद इंडिया ने आओ देखा ना ताओ फौरी रद्द अमल दिया और उन्होंने जो है वो फ़ौरन जो है 24 घंटे में जो पाकिस्तान के वीज़े पर लोग थे उनको निकाले जाने के आर्डर जारी कर दिए। सिंध तास मुआहदा जो है, वाटर ट्रीटी जो है वो ख़त्म करने का कह दिया और अटारी बॉर्डर बंद करने का कह दिया। यानी कि ये सारे उन्होंने इक़दामात ऐसे शुरू किए और जल्दबाजी में ऐसे इक़दामात, मगर उसके जब ये वाक़या पेश आया तो पाकिस्तान ने इंतहाई अच्छे अंदाज में उनसे जो है इज़हार अफसोस किया और जो लवाहिकीन है उनके साथ भी ताज़ियत और अफसोस का जो है वो अंदाज अपनाया और बयान दिए, और कोई इश्तियाल अंगेज़ जो है पाकिस्तान की तरफ से कोई ऐसा बयान नहीं गया। मगर रद्द अमल के तौर पे उन्होंने जो इक़दामात किए वो सिर्फ़ और सिर्फ जल्दबाजी और उनमें सिर्फ शिद्दत ही देखी गई। तो उसके नतीजे में नाज़रीन, आज सलामती कौंसिल का नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ, वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत। तमाम जो उसमें सिक्योरिटी के अदारे और इसके अलावा वज़रा सब शामिल हुए और इस ताज़ा तरीन वाक़े पर जो इंडिया का रद्द-ए-अमल था उस पर गौर व खौज किया गया। और उसके बाद पाकिस्तान का अलामिया जो आया है, अब उनकी जानब से भी, जो पाकिस्तान की जानब से बड़ा ज़बरदस्त रद्द-ए-अमल आया है। और अगर उन्होंने अटारी बॉर्डर बंद किया है तो हमारी तरफ से भी जो है वाघा बॉर्डर बंद कर देने के आर्डर जारी हो गए हैं। और हमारी तरफ से भी 24 घंटे में जो पासपोर्ट पाकिस्तान में इंडियन पासपोर्ट के हामिल लोग आए हुए उनको आर्डर जारी कर दिया है कि वो 24 घंटे में यहाँ से जा सकते हैं, ये पाकिस्तान की तरफ से। और यहाँ तक के नाज़रीन, हमारा जो इंडिया के जहाज़ हैं, हमारा एयर बेस यानी कि ऊपर से गुज़रते हैं, वो भी जो है इस्तेमाल करने से उनको गुरेज़ा कहा गया है कि वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। उसके अलावा नाज़रीन, जो हमारे उनके साथ जो मुआहदे हैं, शिमला मुआहदा समेत जितने मुआहदे हैं वो भी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया है। यहाँ तक कि मुआशी जो तजारती मुआहदे हैं वो भी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया है। डायरेक्ट जो मुआहदे हैं वो भी, और इनडायरेक्ट जो लोग तजारत करते हैं उनको भी बंद करने का आर्डर फौरी जारी कर दिया गया है। ये रद्द अमल पाकिस्तान की तरफ से बड़ा सख्त रद्द अमल दिया गया है और ये नाज़रीन सब्र तहम्मुल के बाद ये फ़ैसला किया गया है। ये सबसे पहले जो है इंडिया ने बड़ी तेज़ी दिखाई, इस शिद्दत पसंदाना अंदाज दिखाया, तो उसके रद्द अमल में ये सारा पाकिस्तान ने सख्त रद्द अमल जो है वो दिया है। और यहाँ तक कि आज उन्होंने एक मिसाइल का भी तजर्बा करके दिखाया है। तो ये इस तरह के जो है वो इंडिया की तरफ से रद्द अमल है, जिसके जवाब में बहुत ही बेहतरीन पाकिस्तान की तरफ से ये रद्द अमल आया है। और तमाम उनके साथ जो मुआहदे हैं वो फ़िलहाल जो है वो ख़त्म कर दिए गए हैं इंडिया के साथ।
تو یہ تازہ ترین انڈیا کے حوالے سے جو خبریں تھیں وہ ہم نے آپ کو بتائیں۔ اور اس کے بعد ناظرین، نہروں کے حوالے سے سب نے سن لیا ہوگا، جو کینالز کا معاملہ ہے وہ اب ریزالو ہو گیا ہے، ختم ہو گیا ہے۔ حکومت نے اعلان کر دیا ہے کہ ہم یہ جو ہے یہ معاملہ واپس لیا گیا ہے، کینالز کا معاملہ ختم ہو چکا ہے، اتفاق رائے سے ہی یہ حل کیا جائے گا اور اس سے حکومت پیچھے ہٹ چکی ہے۔ بلاول بھٹو وزیر اعلیٰ سندھ، وزیر اعظم سے شہباز شریف سے ملاقات ہوئی، جس کے نتیجے میں یہ سارا اعلان عمل میں آیا۔ مگر کیا ناظرین حکومت جو ہے اس نے احساس کیا ہے؟ نہیں۔ کیا حکومت سندھ نے فوری طور پر یہ خود عمل کیا ہے؟ نہیں۔ یہ سارا کچھ سندھ کی غیور عوام نے مجبور سندھ حکومت کو بھی کیا ہے اور وفاقی حکومت کو بھی کیا ہے، اپنے شب و روز دھرنے، احتجاج اور اتنی گرمی میں جو دھرنے دیے، اور پوری سندھ کی لوگ نے اتفاق رائے سے جو متحد ہو کر جدوجہد کی، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ ناظرین، سب سندھ والوں کو مبارک ہو کہ یہ اعلان ہو چکا ہے اور سندھ کی عوام اپنا مطالبہ منانے میں کامیاب ہو چکی ہے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین، سلیمان اکرم راجہ جو ہے انہوں نے سپریم کورٹ کے باہر اسپیچ کی ہے، اور جو اس کے بعد جو جنید اکبر ہیں انہوں نے برطانیہ سے اسپیچ کی ہے کہ جو پی ٹی آئی کا یوم تاسیس بھی تھا اس کے مناسبت سے جو ہے وہ جنید اکبر نے اسپیچ کی، اور انہوں نے بتایا کہ آج سے 29 سال پہلے جو پی ٹی آئی کا وجود عمل میں لایا گیا وہ کیا تھا، اور وہ اس کی انصاف کے اوپر بنیاد رکھی گئی اور اس کا نام تحریک انصاف رکھا گیا، اور اس کے بارے میں انہوں نے تفصیلات جو ہیں وہ بتائی ہیں۔ اور سلیمان اکرم راجہ نے جو ہونے والی جو زیادتیاں ہیں، لا قانونیت ہے، اس کے بارے میں سپریم کورٹ کے باہر انہوں نے جو ہے پریس کانفرنس کی ہے اور بتایا ہے کہ جو جیل حکام جو رویہ رکھے ہوئے ہیں ان کو بھی، اور دیگر جو معاملات ہیں ان کو بھی انہوں نے اٹھایا، اور ان ایشو پر بھی جو لا قانونیت اور پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والی ناانصافیاں ہیں ان کو بھی انہوں نے سلیمان اکرم راجہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹ تینوں خبروں کی، اور اس کے بعد ہمیں دیجیے ناظرین اجازت۔ لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اس کو بھی دبا دیجیے گا، کمنٹس ہو سکے تو کمنٹس میں بھی اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اس دعا کے ساتھ اجازت کہ پاکستان کی اللہ تعالیٰ خیر فرمائے اور پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے۔ سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔